बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इंफॉर्मेशन। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख की जेर सदारत ECC यानी इक्तसादी राब्ता कमेटी का इजलास हुआ। उस इजलास में 9350 मुलाजमीन जो कि स्टील मिल के मुलाजमीन हैं उनको गोल्डन हैंड शेक देकर फारिग करने का फैसला किया गया है। आपको याद होगा जब तहरीक इंसाफ अपनी इंतखाबी मुहिम चला रही थी उस वक्त उनका ये कहना था कि हम मुल्क में रोज़गार देंगे और रोज़गार जो है उन बेरोज़गारों को देंगे जिनके पास रोज़गार नहीं है। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि हुकूमत अपने उस वादे से न सिर्फ मुनहरिफ हो रही है बल्कि उस वादे के ख़िलाफ़ काम कर रही है। उन्होंने अपने ही सोशल मीडिया जो तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया वर्कर्स हैं उनको भी मुलाजमत से फारिग कर दिया है। और बैनी ही ECC की मीटिंग हुई जिसकी सदारत अब्दुल हफीज शेख ने की और उसके अंदर ये फैसला किया गया कि 9350 मुलाजमीन जो कि स्टील मिल के मुलाजमीन हैं उनको गोल्डन हैंड शेक देकर उनकी मुलाजमत से बर्खास्त कर दिया जाए या उनको रिटायर कर दिया जाए। ज़राए बता रहे हैं कि रिटायर किए जाने वाले मुलाजमीन को वाजबात की अदायगी के लिए वजारत ख़जाना 20 अरब रुपए फराम करेगी। मुलाजमीन को गोल्डन हैंड शेक देने के मंसूबे की सुप्रीम कोर्ट से मंजूरी ली जाएगी। ज़राए ECC ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री इस सिलसिले में पहले ही फैसला दे चुकी है। तो ये असूली फैसला कर लिया गया है। असूली तौर पे ECC ने जो है इसकी मंजूरी दे दी है। वफाकी वजीर ने कहा कि इस ज़िमन में हुकूमत पर 20 अरब रुपए का खर्चा आएगा और औसतन फी मुलाजिम को 23 लाख रुपए मिलेंगे। कई ऐसे लोग भी हैं जिन्हें अपनी मुद्दत के दौरानिए और स्केल के लिहाज से 70 से 80 लाख रुपए दिए जाएंगे। हमाद अजहर ने कहा कि ऐसा करने से हुकूमत के माहाना 70 करोड़ की बचत होगी। स्टील मिल्स की बहाली के लिए ज़रूरी है कि किसी निजी सरमायाकार या ऑपरेटर को स्टील मिल प्लांट में लेकर आएँ। उन्होंने कहा कि ये भी ज़रूरी है कि स्टील मिल्स पर जो कर्जा चढ़ा हुआ है उसे रीस्ट्रक्चर किया जाए और मुलाजमीन की तनख्वाहों के मसले से भी निपटा जाए। वफाकी वजीर ने कहा कि 12 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने बहुत वजाहत के साथ पाकिस्तान स्टील मिल्स के लिए जो कलमात अदा किए कि हुकूमत क्यों इस बंद मिल को तनख्वाहें भी दे रही है और मुलाजमीन की प्रमोशन भी हो रही है। अपनी बात जारी रखते हुए उन्होंने कहा कि 2015 में अब तक हुकूमत को तनख्वाहों की मद में 35 अरब रुपए अदा कर चुकी है और माहाना 34 करोड़ रुपए तनख्वाहों पर अखराजात जारी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को पाकिस्तान मिल्स की ज़मीन फरोख्त करने से रोक दिया था। हमाद अजहर ने कहा कि स्टील मिल की निजकारी में 15 पार्टीज दिलचस्पी रखती हैं। वो उसके बुनियादी स्टील्स ऑपरेशंस जो 1800 एकड़ ज़मीन पर मुश्तमिल है उनमें दिलचस्पी रखते हैं और इसे लीज आउट करने का इरादा है और ये हिस्सा पाकिस्तान स्टील मिल्स की मलकियत में ही रहेगा। वफाकी वजीर का कहना था कि स्टील मिल्स की बहाली के लिए ये ज़रूरी है कि हुकूमत ऑनर और ऑपरेटर के मूड से निकल कर ऑनर और पॉलिसी साज का किरदार अदा करे और निजी शराकत कायम करे ताकि उसके नुकसानात भी ख़त्म हों। उन्होंने कहा कि कुछ सियासी जमातों ने इस पर सियासी पॉइंटिंग स्कोरिंग की कोशिश की है जबकि उन्हीं के अदवार में स्टील मिल्स मुनाफा से खसारे में गई, न बहाल हो सकी, उसकी निजकारी नहीं हो सकी और न ही मुलाजमीन को वक्त पर अदायगियाँ की गई। हमाद अजहर ने कहा कि जब हुकूमत इस मसले को हल करना चाह रही है तो सियासी जमातें अपनी जिम्मेदारी कबूल करने की बजाय सियासी पॉइंट स्कोरिंग पर लगी हुई हैं। गुज़श्ता रोज़ हुकूमत ने यकमुश्त अदायगी के लिए 20 अरब रुपए की मंजूरी के साथ साथ पाकिस्तान स्टील मिल्स के 9350 मुलाजमीन को मुलाजमतों से फारिग करने की मंजूरी दी थी। इस सिलसिले में फैसला वज़ीर आज़म के मुशीर ख़जाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की सरबराही में होने वाली इक्तसादी राब्ता कमेटी के इजलास में किया गया। इजलास के हवाले से जारी होने वाली बाज़ाब्ता बयान के मुताबिक इजलास में अदालत उज़्मा के फैसलों, अहकामात और पाकिस्तान स्टील मिल्स के हवाले से दीगर अदालतों में ज़ेर समाअत मुकदमात की रोशनी में पाकिस्तान स्टील मिल के ह्यूमन रिसोर्स रियलाइजेशन मंसूबे की मुकम्मल और हतमी मंजूरी दे दी गई। इससे कबल मंसूबे में 18 अरब 74 करोड़ रुपए की लागत में
8,000 ملازمین کو فارغ کرنے کی تجویز دی گئی تھی۔ تو یہ ہے وہ ڈیولپمنٹ جو کہ کل اقتصادی رابطہ کمیٹی کے حوالے سے کی گئی۔ پھر بعد ازاں حماد اظہر نے پریس کانفرنس کی، میں نے اس کو منوان آپ کے سامنے پڑھ کر سنا دیا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کی ریئلائزیشن کرنے جا رہے ہیں، اس کے اندر 15 سے زیادہ پارٹیز انوالو ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ سٹیل مل جو ہے وہ ان کے حوالے کی جائے۔ اب آپ کو یاد ہوگا افتخار محمد چودھری نے اس کی نجکاری کو روک دیا تھا اور اس کی تمام تر تفصیلات منگوا لی تھیں، اور اس کے حوالے سے بتایا تھا کہ یہ یونٹ جو ہے منافع بخش یونٹ تھا، پھر یہ خسارے میں کیوں گیا، اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کے وہ لمبی چوڑی رپورٹس وہاں پر پیش ہوئی۔ اب جب حکومت کا یہ نعرہ تھا کہ وہ ایک طرف تو یہ مان رہی ہے کہ ملازمین کا کوئی قصور نہیں ہے، دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ خسارہ ہو رہا ہے، اگر وہ پالیسی بنائیں اور پالیسی بنا کر اس کی نجکاری سے اس کو بچا لیں، اتنا بڑا یونٹ ہے آپ کا، اتنا بڑا ایسٹ ہے، اور آپ اس کو بیرون ممالک کمپنیوں کو دینے جا رہے ہیں، اور آپ کا یہ کہنا ہے کہ جناب ہم خسارے میں جا رہے ہیں۔ تو جب آپ آئے تھے آپ نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم لوگوں کو روزگار دیں گے، تو آپ تو روزگار کی بجائے ان کو بے روزگار کر رہے ہیں۔ پھر 23 لاکھ روپے آپ ان کو یکمشت دینے کا ارادہ رکھتے ہیں، جو سینئر ہیں وہ 70 سے 80 لاکھ روپے ان کو مل جائیں گے۔ یہ کیا مذاق ہوا کہ آپ ان کو باعزت روزگار بھی ان سے چھین رہے ہیں، اور ساتھ میں آپ یہ بھی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ جی ہم 23 لاکھ روپے ان کو دے رہے ہیں، بعض کی جو ہے وہ 70 سے 80 لاکھ روپے اضافہ ہو جائے گا۔ تو یہ وہ صورتیں ہیں جو ہم آپ کے ساتھ بیان کرتے تھے، اور پھر اس کے بعد رد عمل بھی آیا، اور رد عمل کو حماد اظہر نے جو ہے وہ یقیناً کہا ہے، لیکن اس کو پوائنٹ سکورنگ کے ساتھ جوڑا ہے۔ مجھے بتائیں کیا لیبر تنظیمیں آپ کے ساتھ کھڑی ہیں، وہ خوش ہیں آپ کی اس نجکاری پہ؟ قطر خوش نہیں ہیں، وہ بھی مذمت کر رہی ہیں۔ اچھا وہاں کے اپنے یونٹ جو ہیں، جو آپ کی اپنی یونین ہے وہاں پہ، وہ بھی اس بات کی جو ہے مخالف ہیں اور اس کی مخالفت کر رہی ہیں۔ وہاں کے کراچی کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں، مصطفیٰ کمال نے آج واضح طور پہ کہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ سٹیل مل کے ملازمین کے ساتھ ان کو اس سے نکال کے، ملازمت سے نکال کے ظلم کر رہی ہے، انہوں نے بھی اس کی مذمت کی ہے۔ اسی طرح تمام سیاسی جماعتیں، تمام سماجی تنظیمیں، تمام یونینز جو ہے وہ اس کی مذمت کر رہی ہیں۔ تو حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنے اس فیصلے کو ریوائز کرے اور دیکھے، اور اس کو چلانے کی آپ نے کب کوشش کی؟ آپ نے تو کوشش ہی نہیں کی ہے۔ آپ آئے اور آپ نے کہا خسارہ کم کرو، خسارہ کم کرو، جو چیز آئی ہے آپ بیچتے چلے جا رہے ہیں، یا بیچنا آپ نے شروع کر دیا ہے۔ اس انداز میں تو آپ کے پاس جب پالیسی نہیں تھی، آپ نے عوام کو جھوٹے دلاسے کیوں دیے تھے؟ اگر آپ کے پاس پالیسی تھی تو آپ عوام کو بتاتے کہ جی ہم ملک کو اس انداز میں چلائیں گے۔ اس وقت تو آپ بڑی تقریریں کرتے تھے، ہم جناب بے روزگاری کا خاتمہ کر دیں گے۔ آپ اپنے ہی سوشل میڈیا کے ورکرز کے دشمن بن گئے ہیں، اور تو اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ تو بہرحال ہم آواز بلند کریں گے۔ ہم جو آپ نے سوشل میڈیا کے ورکرز کو آپ نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے، ان کو نکالا ہے، ہم ان کے ساتھ بھی کھڑے ہوں گے، اور جو سٹیل مل ورکرز ہیں ہم ان کے بھی ساتھ کھڑے ہوں گے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ حکومت جو ہے ان کے ساتھ زیادتی نہ کرے، اور ملازمین کے حقوق کا تحفظ جو ہے وہ کیا جائے۔ امید ہے آج کا موضوع آپ کے لیے یقیناً انفارمیٹیو ہوگا، اور اگر ابھی تک آپ نے بیل آئیکن کو پریس نہیں کیا تو پریس کر لیجئے، چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو شیئر کر دیجئے۔ اللہ آپ کا نگہبان، بہت بہت شکریہ۔